السلام علیکم. یہ میری آپ سے 413 یعنی 413ویں ایپیسوڈ میں ملاقات ہے. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس لکھیں. شدت سے انتظار رہے گا. اس ایپیسوڈ میں ٹاک آف دا ٹاؤن پی ڈی ایم کا جلسہ ہے جو کہ 16 تاریخ کو یعنی کل بروز جمعہ گوجرانوالہ میں ہونے جا رہا ہے. پہلے تو اجازت نہیں تھی اسٹیڈیم میں، اب سنا ہے کہ اجازت مل گئی ہے اور ایس او پیز کے ساتھ یہ جلسہ ہوگا. یعنی کرونا اور جو دوسری پابندیاں ہیں. اب اگر سابقہ جلسوں کا موازنہ کیا جائے تو نون لیگ کے دور میں ایسی کوئی پابندیاں نہیں تھیں. حیرانگی کی بات تو یہ تھی کہ اس دور میں اسلام آباد میں ایک بہت بڑی کرین بھی پہنچ گئی تھی. یہ ہماری سیاست کی خوبصورتی ہے. اس وقت جو موجودہ حکومت کے نعرے تھے، وعدے تھے، ان سب پہ معذرت کے ساتھ یو ٹرن ہو چکا ہے. کہتے گورنمنٹ کے وزراء ٹھیک ہیں، کرپشن پہ دوسرے ٹاپک پہ بات وہ ٹھیک کرتے ہیں، لیکن ان کی بات سے اعتماد ختم ہو گیا. یہ سب سے بڑی مشکل ہوئی ہے کیونکہ وہ کوئی بھی بیان دیتے ہیں کرپشن پہ، جلسے کے متعلق، ٹی ٹیز کے متعلق، کچھ بھی، تو لوگ یہی سمجھتے ہیں، عام شہری یہی سمجھتا ہے کہ بس یہ آئیں بائیں شائیں کر رہے ہیں. جس طرح انہوں نے مکانوں کے، نوکریوں کے وعدے کیے تھے اور قیمتوں کے متعلق کہا تھا کہ اگر بڑھیں تو سمجھ لے کہ وزیر اعظم معذرت کے ساتھ چور ہے. تو اگر آج وہی کلیہ اپنایا جائے تو رزلٹ کچھ ٹھیک نہیں نکلتا. یہی وہ باتیں ہیں جن کی وجہ سے حکومت کے بیانیے میں بہت کمزوری آ گئی ہے. کیونکہ اپنے لیے معذرت کے ساتھ گدھا بھی حلال ہے اور دوسرے کے لیے بکرا بھی حرام ہے. یہ ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہونا چاہیے. آج کل میڈیا کا دور ہے، عوام سب دیکھتے ہیں. اب دیکھیں کل جلسہ کیا رخ اختیار کرتا ہے. لوگ تو ویسے ہی اکتاگے ہوئے ہیں، خاص کر موجودہ جو قیمتیں ہیں انہوں نے لوگوں کو چکرا کے رکھ دی ہے. امید کی کرن مشکل یہ ہے کوئی نظر آتی ہے کیونکہ سابقہ عدالتی فیصلے، موجودہ قدغنیں، ان سب نے ایسی ایک ناٹ لگا دی ہے، ایک ایسی گانٹ لگا دی ہے جو نہ دانتوں سے کھلتی ہے نہ ہاتھوں سے کھلتی ہے. ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی اپوزیشن اور حکومت معزز اداروں کی طرف اشارہ جو کرتے ہیں اس پہ پابندی ہونی چاہیے. بیرونی طاقتیں یہی چاہتی ہیں. وہ ملک کے سیاستدانوں کو اس سٹیج پہ لے آئی ہیں اور یہ انتہائی خطرناک ہے.
जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने वाले हैं, वो अरबों डॉलर खर्चते हैं। उन्होंने बाकायदा इसके लिए फंड्स वक़फ़ किए होते हैं, अदारे बनाए होते हैं और आइंदा 15-20 साल की प्लानिंग की होती है। हमें तो ये नहीं पता कि ख़रीफ की फ़सल और रबी की फ़सल में क्या होगा, गंदम कितनी पैदा होगी, कितनी मंगवानी पड़ेगी, बारिशों का क्या इम्पेक्ट होगा। यही फ़र्क है। इसी वजह से हम बहुत पीछे हैं। हुकूमत को चाहिए ये जितने जलसे करते हैं करने दें, आप कीमतें कम कर दें, शहरियों को बाहर निकलने की ज़रूरत ही नहीं आएगी। जब आप कीमतें बढ़ाएंगे तो हर शहरी को आप ख़ुद मजबूर कर रहे हैं कि वो रोड पे आए और अपोजिशन का हिस्सा बन जाए। देखिए क्या होता है, सियासत की तरफ जाती है। शेख रशीद साहब जो सियासी पंडित हैं, उनकी पेश गोइयाँ सारी दुरुस्त तो नहीं होती। आज वो अमन का प्रचार करते हैं, इलेक्शन से पहले उनके नारे भी याद हैं। सबको पाकिस्तान का सोचना चाहिए, अपनी कुर्सी का नहीं सोचना चाहिए। ये जो पार्टियां बदलने वाले होते हैं, उनको पता होता है कौन सी गवर्नमेंट आती है, उसमें चले जाएं ताकि हमारी करप्शन बच जाए। और जो कर रहे होते हैं उनको ये होता है कि अगर हमारी गवर्नमेंट चली गई तो कल को हम पकड़े जाएंगे, लिहाजा जितना खींच सको लंबा कर सको ताकि इससे बच जाओ। और जो सियाने होते हैं वो आधे रास्ते से ही खिसक जाते हैं, उन्हें पता चल जाता है कि क्या होने वाला है। हमने तो अयूब खां के दौर, याहिया का दौर, भट्टो साहब, ज़ियाउल हक साहब, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर और नवाज शरीफ साहब, फिर मुशर्रफ साहब, सब के दौर देखे हैं। वही बिजली की लटकती तारें हैं, वही गली महलों के उबलते हुए सीवरेज हैं, वही नलों में गंदा पानी है। कहीं पे कोई तब्दीली नहीं हुई, कोई नई लाइन नहीं डली, कोई सियालकोट में गवर्नमेंट का नया अस्पताल नहीं बना, ना कोई नया स्कूल बना है। अरबों खरबों का मुल्क मकरूज़ है, वापडा मकरूज़ है, स्टील मिल मकरूज़ है, रेलवे मकरूज़ है, PIA मकरूज़ है, हर अदारा मकरूज़ है। ये पैसे किधर चले गए? ज़कात गरीबों के लिए है। अगर 10 अरब ज़कात इकट्ठी होती है तो 8 अरब उसके महकमों के मुलाजमीन, उनकी गाड़ियाँ, पेट्रोल, मेंटेनेंस, सैलरीज, दफ्तरों के रेंट पे चला जाता है। और जो हकदार हैं ज़कात के, उनके हिस्से में सिर्फ मिराले 2 अरब ही आता है, 8 अरब इसी तरह निकल जाता है। अगर इसी तरह अगर कोई फैक्ट्री ओनर या मैन्युफैक्चरर या जिस तरह मलक रियाज साहब हैं या दूसरे सोसाइटीज़ वाले हैं, अगर वो इस तरह अपने ऑफिस को चलाने लगे, अपने इदारे को, तो मेरा हाल 1 साल में सारा सत्यानाश हो जाएगा। वहाँ ऐसा नहीं होता। हमारे कौमी इदारों के साथ ऐसा क्यों होता है? सोचने की बात है। FIA भी है, NAB भी है, इंटेलिजेंस के इदारे भी हैं, एंटी करप्शन भी है। कहा जाता है कि अदालतें भी आज़ाद हैं। फिर ये सब क्यों होता है जो नहीं होना चाहिए? सैलरी बेशक ना बढ़ाएं, चीज़ों की कीमतें ना बढ़ने दें, बच्चों की फ़ीसें, मेडिकल फैसिलिटी,
عام شہری کا خرچ کہاں پہ ہوگا؟ انصاف فوری اور عرضہ ملے، اس کے پیسے کہاں لگیں گے؟ دیکھیے کل کے جلسے میں کیا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ ناقص رائے ناقص عقل، کوئی جملہ ایسا تو معذرت چاہوں گا۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے۔